बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ी सी तकलीफ कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। कहते हैं कि अस्कंदरिया में एक रंगसाज था और एक नाई। रंगसाज का नाम था अबू कीर और नाई का नाम था अबू सीर। रंगसाज और नाई की दुकानें बिल्कुल पास पास थी और वो दोनों एक दूसरे के बड़े गहरे दोस्त थे। अबू कीर रंगसाज बड़ा झूठा मक्कार और धोखेबाज था। उसका ज्यादा वक्त बदमाशों की सोबत में गुजरता। अपने कारोबार में भी वो अपने ग्राहकों को सुबह से शाम तक धोखा देता रहता। उसके धोखा देने के बहुत से तरीके थे। मसलन कपड़ा रंगने से पहले ही वो ग्राहकों से पैसे ले लेता था। उसके बाद वो उनको टालता रहता था। वो बेचारे सुबह शाम दुकान के चक्कर लगाते और ये उनसे तरह तरह के बहाने करता। कभी कहता रंग नहीं मिला, कभी ये कहता कि बीवी की बीमारी की वजह से नहीं रंग सका, कभी अपनी बीमारी का बहाना करके टालता, कभी ये कहकर टालता कि मेहमान आ गए थे इसलिए काम न कर सका। आखिर में जब वो आजिदा जाते तो ये कहते कि भाई अगर रंग नहीं सके तो हमारा कपड़ा ही वापस कर दो। उसके जवाब में वो मुंह बनाकर कहता, क्या बताऊं असल बात क्या है। जब वो असल बात दरियाफ्त करते तो ये कहता कि असल बात यह है कि मैंने खूब अच्छी तरह से रंगने के बाद जब उसे बाहर सूखने के लिए लटकाया तो वो चोरी हो गया। और फिर वो आस्था से कहता, चोर का तो मुझे पता है लेकिन पड़ोस की बात है, कहूँ तो कैसे कहूँ कि हमारे पड़ोसी नाई ने चोरी की है। समझ में नहीं आता कि आपको कैसे मुंह दिखाऊं। और उसके जवाब में उसके ग्राहक यही जवाब देते, खैर कोई बात नहीं, अब गया तो गया, हमें अल्लाह और देगा। वो बेचारे चुपचाप अपना समूह लेकर चले जाते। हालांकि उनका कपड़ा भी गया और रंगाई के पैसे भी। जबकि सच्ची बात यह होती कि वो ये रुपया पैसा खा पी कर बराबर कर लेता और ग्राहकों के कपड़े भी डकार लेता। बाज़ औक़ात तो लोगों ने उससे लड़ाई झगड़ा भी किया लेकिन वो अपनी हरकतों से कभी बाज ना आता। वो तरह तरह से लोगों को परेशान करता। उसके ग्राहक किसी से शिकायत भी न कर पाते। वो ये सोचते कि कपड़ा तो गया, अब कौन झगड़े में पड़े। फिर अगर काजी के पास उसकी शिकायत भी करते तो सवाल ये था कि उनके पास कोई सबूत भी तो न था। काजी तो सबूत मांगता था। गर्ज इस तरह अबू कीर बहुत दिनों तक अपना काम चलाता रहा। लोगों से पैसे लेता, उनके कपड़े बेचता और सैर व तफरी करता। लेकिन ये सिलसिला आखिर कब तक चलता। कुछ दिनों के बाद शहर के एक एक आदमी को मालूम हो गया कि अबू कीर रंगसाज धोखेबाज है। वो लोगों के पैसे भी खा जाता है और उनके कपड़े भी बेच डालता है। उसका नतीजा ये हुआ कि लोगों ने अपना काम लाना बंद कर दिया। उसका कारोबार खत्म हो गया और उसकी दुकान पर सन्नाटा छा गया। वो यहाँ तक बदनाम हो गया कि जब लोग किसी को धोखेबाज कहना चाहते तो यही कहते कि तुम अबू कीर रंगसाज हो गए हो। जब अबू कीर इस हाल को पहुंच गया तो फिर उसको फाके की नौबत आ गई। अब वो अपने पड़ोसी अबू सीर हजाम की दुकान पर बैठने लगा। अब उसका काम यह था कि अगर कोई भोला भटका ग्राहक कपड़े लेकर आता तो ये अबू सीर हजाम की दुकान से उठकर उसके पास जाता और उसकी रंगाई के कपड़े और पैसे ले लेता। उसके बाद बाजार में जाकर कपड़ा बेच देता और चंद रोज मजे की जिंदगी गुजारता। अब जब वो आदमी अपने कपड़ा लेने आता तो ये हजाम की दुकान में छुप जाता। इत्तफाकन एक रोज एक रईस आया। उसने भी अबू कीर को कपड़े रंगने के लिए दिए। अबू कीर ने हजाम की दुकान से निकलकर कपड़ा तो ले दिया लेकिन उसके साथ भी यही किया, वो कपड़ा भी ले जाकर शहर में बेच दिया। इत्तफाक से यह आदमी शहर में बहुत असर रखता था। उसने काजी से शिकायत की और पुलिस के आदमी को ले आया। अबू कीर ने जो पुलिस को देखा तो समझ गया कि आज उसकी शामत आई है। चुनांचे वो चुपचाप हजाम की दुकान से निकलकर भागा। जब पुलिस वाले आए तो उन्होंने अबू कीर को न पाया और दुकान का ताला तोड़ा। मगर उनको हैरत हुई कि दुकान में तमाम टूटा फूटा सामान था। वो आदमी बहुत मायूस हुआ। काजी के आदमियों ने दुकान की कुंजी उस आदमी के हवाले की और पड़ोसी दुकानदार से कहा कि अबू कीर से कहना कि हमारा कपड़ा दे दे और अपनी कुंजी ले ले। ये कहकर वो चले गए। उसके बाद जब रंगसाज हजाम की दुकान में आया तो अबू सीर ने पूछा, मेरे भाई तुम लोगों को इस तरह क्यों परेशान करते हो, तो उनके कपड़े तक वापस नहीं करते। अबू कीर ने कहा, क्या बताऊं, जब कपड़े रंगने के लिए आते हैं तो कोई ना कोई उन्हें चुरा कर ले जाता है। अबू सीर ने कहा, यह तो बड़ी अजीब बात है कि हर एक के कपड़े चोरी हो जाते हैं। इस बाजार में सिवाय तेरे और किसी की दुकान में चोरी नहीं होती। मेरा तो ख्याल है कि तू झूठ बोलता है। मुझे सचमुच पता कि मामला क्या है। ये सुनकर रंगसाज ने कहा, भाई सच तो यह है कि किसी ने कपड़े नहीं चुराए। हजाम ने कहा, फिर वो कपड़े कहाँ गए। रंगसाज ने कहा, बात यह है कि मेरे पास रंगने का कोई सामान नहीं है, मेरे हालात बहुत खराब हैं। उसने हजाम को सच सच पूरी बात बता दी। हजाम को रंगसाज पर बड़ा तरस आया। उसने कहा, कोई बात नहीं है, तुम मेरे साथ रहो, जो मैं खाता हूँ वो खाओ। आखिर में भी तुम्हारा पड़ोसी हूँ, मेरा फर्ज है कि मैं भी तुम्हारे काम आऊँ।
अब अबू की रंगसाज हजाम अबू सीर के साथ रहता। एक दिन अबू सीर ने उससे कहा, मेरे भाई, ऐसा खराब जमाना आया है कि मेरा कारोबार भी खराब हो रहा है। दुकान के शीशे टूट गए हैं, मेरे पास इतना पैसा नहीं कि नए शीशे लाऊं। इस तरह हमाम में कोई सामान नहीं है, कुछ समझ में नहीं आता कि क्या करूं। अबू कीर ने कहा, भाई, कारोबार का यही हाल है, बगैर पैसे के कोई काम नहीं होता। इसी वजह से मेरा काम खत्म हो गया। हालांकि तुम्हारे मुकाबले का हजाम इस शहर में कोई और नहीं है। अगर तुम कहो तो मैं तुमको एक राय दूं। हजाम ने कहा, तुम तो मेरे बहुत अजीज दोस्त हो, तुमसे राय ना लूंगा तो किससे लूंगा। अबू कीर ने कहा, मेरी राय यह है कि हम दोनों ये शहर छोड़कर कहीं और चले चलें और वहां अपना कारोबार शुरू करें। तुम जानते हो कि मेरे जैसा रंगसाज इस शहर में कोई नहीं है और तुम्हारा भी अपने काम में यही हाल है। लेकिन क्या करें कि इस शहर में हमारा कोई कदरदान नहीं है। मुझे यकीन है कि दूसरे शहर में जाकर हमारी तकदीर के दरवाजे खुल जाएंगे और हमारा कारोबार जरूर तरक्की करेगा। बस हमारे यहाँ से निकलने की देर है। उसके बाद अबू कीर ने हजाम से सफर के बहुत से फायदे बयान किए। अबू सीर पर बहुत असर हुआ और उसने तय कर लिया कि वो इस शहर को छोड़ देगा। चुनांचे उसने अपनी दुकान का सारा सामान बेचना शुरू कर दिया। जब सब सामान बिक गया और उसके हाथ कुछ रुपया पैसा आ गया तो फिर दोनों ने सफर का दिन मुकर्रर किया। उस वक्त अबू कीर ने हजाम से कहा, मेरे भाई, हम लोग कुरान पाक पर हाथ रखकर कहें कि हम में से जो आदमी 20 रुपया कमाएगा तो दोनों मिलकर खर्च करेंगे और जब यहाँ वापस आएंगे तो जो कुछ बचेगा उसको बराबर बांट लेंगे। अबू सीर ने यह बात मान ली और कुरान पर हाथ रखकर ये अहद किया। अब ये दोनों बंदरगाह पर पहुंचे और एक जहाज पर सवार हो गए। उस जहाज पर कुल मिलाकर 140 मुसाफिर थे। उन दोनों की किस्मत अच्छी थी कि उनमें कोई हजाम नहीं था। रंगसाज ने कहा, मेरे भाई, बड़ा अच्छा मौका है, क्यों ना अपनी किस्मत को यहीं आजमाएं। तुम अपना उस्तरा और कैंची लेकर अपना काम शुरू कर दो। ये बात हजाम की भी समझ में आ गई। उसने अपना सामान दिया। एक आदमी ने जो हजाम को देखा तो कहा, भाई, मेरे बाल बहुत बढ़ गए हैं, जरा मेरी हजामत बना दो। अबू सीर ने उसके बाल बनाए। उसने फौरन पैसे निकाल कर दिए। अबू सीर ने कहा, हुजूर, मैं ये पैसे लेकर क्या करूंगा, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है, अगर कुछ खाने को दे दें तो अच्छा है। मेरा एक दोस्त भी है, हम दोनों खा पी कर रात गुजार लेंगे। उस आदमी ने फौरन अबू सीर को कुछ खाना दे दिया। जब अबू सीर खाना लाया तो अबू कीर बहुत खुश हुआ और फिर दोनों ने बैठ कर खाया। अब तो अबू सीर यही काम करने लगा और उसका काम अच्छा खासा चल निकला और दोनों खूब आराम से खाते पीते। हजाम सुबह से शाम अपना काम करता, किसी से रोटी मिलती तो किसी से पनीर तो किसी से गोश्त। और रंगसाज का तो ये हाल था कि दिन भर सोता, बस खाने के लिए उठता और खाना खाकर फिर सो जाता। अबू सीर लोगों से बड़ी मोहब्बत से बात करता, अगर कोई उसे कुछ दे देता तो उसे कबूल कर लेता, किसी से हुज्जत बहस न करता। जहाज के सब मुसाफिर उससे मोहब्बत करने लगे और उसका ख्याल रखते। एक रोज जहाज के कप्तान को भी अबू सीर का हाल मालूम हुआ। वो भी बहुत खुश हुआ। उसने अपने बाल बनवाए। अब तो अबू सीर की कप्तान से भी दोस्ती हो गई। अबू सीर ने उसे अपनी और अपने दोस्त की परेशानी का हाल सुनाया। कप्तान बहुत अच्छा आदमी था। हजाम और रंगसाज की परेशानी का हाल सुनकर कप्तान पर बहुत असर हुआ और उसने कहा, भाई, तुमको ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है, रात को तुम दोनों मेरे साथ खाना खा लिया करो। उस रोज शाम को जब हजाम वापस रंगसाज के पास आया तो उसके पास खाने का बहुत सामान था। अबू कीर उसे देखकर बहुत खुश हुआ और बड़ी तेजी से उन पर झुकटा। अबू सीर ने कहा, अरे भाई, आज इसको खाने को रहने दो, जरूरत नहीं है, इसे रखो, ये फिर कभी काम आएगा। आज जहाज के कप्तान ने हम दोनों की दावत की है, इसलिए आज हम कप्तान के साथ खाना खाएंगे। उसने तुमको भी बुलाया है। अबू कीर ने कहा, भाई, कप्तान के पास तो तुम ही खाने जाओ, मेरी तो तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मेरा तो अपनी जगह से हिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कहकर वो खाने पर टूट पड़ा। अब तो उसकी हालत यह थी कि वो जल्दी जल्दी दोनों हाथों से खाने लगा। सच पूछो तो वो खा नहीं रहा था, बल्कि निगल रहा था। उसके मुंह से लुकमा निकल पड़ता था, लेकिन वो उसे फिर मुंह में ठोस लेता था। उसकी 10 उंगलियां खाने में लथपथ हो रही थी, गर्ज वो बड़े भोंडेपन से खा रहा था। इतने में कप्तान का नौकर आया और उसने कहा, आपको कप्तान साहब याद कर रहे हैं, उन्होंने आपको खाने पर बुलाया है। अबू सीर ने रंगसाज से कहा, अगर तुम्हारा जी चाहे तो तुम भी चलो, मगर अबू की राजी ना हुआ। उसने कहा, मेरे अंदर इस वक्त उठने की ताकत नहीं है। अबू सीर अकेला चला गया। वहां देखा तो सामने खाना लगा हुआ था और कप्तान खाने पर उसका इंतजार कर रहा था। दस्तरखान पर तरह तरह के खाने लगे हुए थे। कप्तान ने पूछा, अबू सीर, तुम्हारा दोस्त नहीं आया, जो तुम अकेले आ रहे हो? अबू सीर ने कहा, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, उसको समंदर की आबो हवा रात नहीं आई। कप्तान ने कहा, यह कोई बीमारी नहीं है, वो बहुत जल्द अच्छा हो जाएगा। फिर कप्तान ने अबू सीर को खूब अच्छी तरह खाना खिलाया और जब वो खाने के बाद जाने लगा तो उसे बहुत बड़ी प्लेट भर कर दी और कहा, यह खाना तुम्हारे दोस्त के लिए है। यह खाना लेकर अबू सीर अपने दोस्त के पास आया और बोला, मैंने तुमसे कहा था कि कप्तान के यहाँ खाने को चले, लेकिन तुमने मामूली खाना खाया। खैर कोई बात नहीं है, कप्तान ने तुम्हारे लिए भेड़ के कबाब भेजे हैं।
उस प्लेट को देखते ही अबू कीर कबाबों पर टूट पड़ा। उसने जल्दी जल्दी नदीदे आदमी की तरह खाना शुरू कर दिया। जब कबाब खत्म हो गए तो फिर उसने बाकी चीजें जरा सी देर में हड़प कर डाली और जुबान से प्लेट साफ करके अबू सीर के हवाले कर दी। अब तो अबू सीर का यही तरीका था कि वो दिन भर मुसाफिरों के बाल बनाता और रात को कप्तान के साथ खाना खाता। मुसाफिरों से जो कुछ मिलता उसे अबू कीर साफ कर डालता। रात को अबू सीर कप्तान के पास से जो कुछ लाता उसे भी चट कर जाता और हर वक्त अपने बिस्तर पर पड़ा ऐंठता रहता। आखिर 21 रोज के सफर के बाद जहाज किसी शहर के शायर पर आ रुका। अबू कीर और अबू सीर दोनों कप्तान से रुखसत हुए और जहाज से उतरकर शहर में दाखिल हुए। शहर में जाकर उन्होंने सराय में एक कमरा लिया और दोनों मजे में रहने लगे। एक दिन अबू कीर ने कहा, मेरी तो तबीयत खराब है, मैं अभी कोई काम नहीं कर सकता, अलबत्ता तुम जरा अपने लिए काम ढूंढो, मुझे यकीन है यहाँ के लोग तुम्हारी हजामत को बहुत पसंद करेंगे। चुनांचे अबू सीर अपना सामान लेकर निकल पड़ा। वो दिन भर शहर में घूमा। उसने बहुत से लोगों के बाल बनाए। उसका काम खूब चल निकला और चंद रोज के अंदर उसके काम की शोहरत हर तरफ फैल गई। अब तो वो तरह तरह के खाने लेकर आता। जैसे ही खाना आता अबू कीर उस पर टूट पड़ता, जरा सी देर में सब खा पी कर बराबर कर देता। इस तरह 40 दिन गुजर गए। अबू सीर हजाम तमाम दिन काम करता और रुपया कमाता रहा, लेकिन रंगसाज बीमारी का बहाना करके घर में पड़ा रहता, बस सिर्फ खाने के लिए उठता। लेकिन अबू सीर उसको कुछ न कहता और उसका बड़ा ख्याल रखता। 40 दिन के बाद अबू सीर बीमार हो गया। अब उससे उठा भी नहीं जाता था। उसने सराय के मालिक से कहा, मेरे भाई, जब तक मैं बीमार हूँ मेरे दोस्त के लिए खाना दे दिया करो, मैं उसकी कीमत तुमको दे दूंगा। चंद रोज के बाद अबू सीर की हालत और खराब हो गई। वो इतना कमजोर हो गया कि मुर्दे की तरह पड़ा रहता। इधर अबू कीर ने यह हरकत की कि जब अबू सीर बीमार पड़ा था और सो रहा था तो उसने सारे कमरे की तलाशी दी और उसे वहां जो रुपए पैसे मिले उसे लेकर चुपचाप बाहर निकल गया और बाहर से उसने दरवाजा बंद कर दिया। उस वक्त चौकीदार कहीं गया था, इसलिए उसने अबू कीर को बाहर जाते हुए नहीं देखा। अबू कीर ने बाहर निकलकर पहला काम यह किया कि नान भाई की दुकान में जाकर खूब डट कर खाना खाया और उसके बाद मजे में शरबत पिया। उसको पैसे की तरफ से कोई फिक्र न थी, क्योंकि उसने अबू सीर के तमाम रुपए चुरा लिए थे। जब वो खाना खाकर निकला तो उसे ख्याल आया कि उसके कपड़े बहुत खराब है, इसलिए अपने लिए बेहतरीन कपड़े खरीदे और उन्हें पहनकर सारे शहर की सैर की। एक बात जो उसे खास तौर पर नजर आई वो ये थी कि शहर भर में उसे एक आदमी भी ऐसा नजर न आया जो नीले या सफेद के अलावा किसी और रंग के कपड़े पहने हो। क्या औरतें क्या मर्द, सब एक ही रंग के कपड़े पहने हुए नजर आए। अबू कीर को इस बात पर बड़ी हैरत हुई। ये तो कपड़ों की बात थी, वहां तो ये हाल था कि शरबत भी नजर आता तो वो भी नीला, खुशबुएं नजर आई तो वो भी नीली। गर्द जिस दुकान में जाए नीले के अलावा कोई और रंग नजर न आता। उसने सोचा कि रंगसाज की दुकान पर चलना चाहिए। चुनांचे वो रंगसाज के यहाँ गया तो उसकी नान में नीला रंग घुला हुआ था। उसने अपनी जेब से एक रुमाल निकाला और बोला, मेरे भाई ये बताओ कि तुम इस रुमाल को रंगने के कितने पैसे लोगे? उसके साथ ही ये बताओ कि किस रंग में रंगोगे? उस रंगसाज ने कहा, मैं इसके 20 दरम लूंगा और इसे नीले रंग में रंगूंगा। अबू कीर ने कहा, वाह, एक रुमाल के 20 दरम और वो भी नीला रंग रंगने के, इसको तो ज्यादा से ज्यादा हमारे शहर के हिसाब से 2 दरहम हुए। रंगसाज ने कहा, अगर ये बात है तो भाई तुम अपने शहर में जाकर ही इसे 2 दरहम में रंगवाओ, यहाँ तो 20 दरहम होंगे। अबू कीर ने कहा, अच्छा तो खैर चलो, मैं 20 दरहम ही दूंगा, मगर नीले के बजाय लाल रंग में रंगवा। रंगसाज ने कहा, लाल से तुम्हारा क्या मतलब है? लाल तो कोई रंग नहीं है। अबू कीर ने कहा, अच्छा लाल नहीं रंग सकते तो हरा रंग दो, हरा भी कोई रंग नहीं है। रंगसाज ने कहा, तो फिर जर्द रंग से रंग दो। रंगसाज ने उससे भी इनकार किया। तब तो अबू कीर की हैरत और बढ़ गई। उसने एक एक करके बहुत से रंग गिनाए, लेकिन हर बार रंगसाज ने यही कहा कि भाई कोई रंग नहीं है, और आखिर में बोला, बस ये नीला है। अब तो अबू कीर को यकीन हो गया कि ये रंगसाज और रंगों के बारे में नहीं जानता, इसलिए इसने पूछा कि क्या तुम्हारे शहर के दूसरे रंगसाज भी नहीं जानते कि कोई और रंग भी होता है? रंगसाज ने कहा, यहाँ इस शहर में कुल मिलाकर 40 रंगसाज हैं। हमने अपनी एक अंजुमन बना ली है, हमारे अलावा कोई और आदमी इस काम को नहीं कर सकता। रंगने का काम तो ऐसा है कि हम में से कोई किसी को नहीं सिखाता, ये हमारा खानदानी पेशा है। ये काम हमारे बाप दादा से होता चला आ रहा है और हमने नीले रंग के अलावा किसी और रंग का नाम नहीं सुना। जब अबू कीर ने यह सुना तो उसने कहा, अरे भाई, मैं भी रंगसाज हूँ, मैं तो तरह तरह के रंगों से कपड़े रंग सकता हूँ। अगर तुम मुझे अपनी दुकान में नौकर रख लो तो मैं तुमको सारे तरीके बता दूंगा और तुम्हारे यहाँ रंग बिरंगे कपड़े रंगूंगा। उस रंगसाज ने जवाब दिया कि हमारे यहाँ परदेशियों को नौकर रखने की इजाजत नहीं है। अबू कीर ने कहा, अगर मैं अपने पैसे से खुद अपनी दुकान खोलूंगा तो कैसा रहेगा? रंगसाज ने कहा, यह नामुमकिन है, भला तुमको कौन दुकान खोलने देगा? ये सुनकर अबू कीर वहां से आगे बढ़ा और एक और रंगसाज की दुकान में दाखिल हुआ। उसके बाद तीसरी दुकान में। घर उसने शहर के तमाम रंगसाजों की दुकानें देख ली, लेकिन हर जगह उसको वही जवाब मिला। कोई भी उसको न तो काम देने के लिए तैयार था और न ही
اسے اپنی دکان کھولنے کی اجازت دی کہ وہ اپنی دکان ہی کھول لے۔ آخرکار وہ رنگسازوں کے انجمن کے سیکرٹری کے پاس گیا۔ اس نے بھی کہا کہ بھائی پردیسی معاف کرنا، ہمارے یہاں کا قانون ہی کچھ ایسا ہے، تم کو نہ تو کوئی رنگساز نوکر رکھ سکتا ہے اور نہ تم کو دکان کھولنے کی اجازت مل سکتی ہے۔ ابو قیر کو یہ سن کر بہت غصہ آیا اور وہ سیدھے بادشاہ کے محل میں پہنچا اور بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور بولا، جہاں پناہ میں پردیسی ہوں اور اپنے دیش میں رنگساز کا کام کرتا تھا، میں الگ الگ 40 رنگوں میں کپڑے رنگ سکتا ہوں، لیکن آپ کے یہاں کے رنگساز نہ تو مجھے اپنے یہاں کام کرنے دیتے ہیں اور نہ ہی اس کی اجازت دیتے ہیں کہ میں اپنی ایک دکان کھولوں۔ آپ کو یہ سن کر حیرت ہوگی کہ دنیا میں طرح طرح کے رنگ کے کپڑے ہوتے ہیں، کوئی ہلکا، کوئی گہرا، اس طرح سنہرا، زرد، گلابی، ہرا، سرخ، غرض کون سا رنگ ہے جس میں کپڑے نہ رنگ سکوں۔ جیسے ہی بادشاہ نے اتنے بہت سے رنگوں کے بارے میں سنا، وہ اچھل پڑا، کیونکہ وہ بھی یہی سمجھتا تھا کہ بس نیلے رنگ کے علاوہ اور کوئی رنگ نہیں ہوتا۔ اس نے خوش ہو کر ابو قیر سے کہا، اگر تم واقعی سچ کہہ رہے ہو کہ اتنے بہت سے رنگ ہوتے ہیں اور تم رنگ برنگے کپڑے رنگ سکتے ہو، تو تم کو پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ میں صرف تم کو دکان کھولنے کی اجازت نہیں دوں گا، بلکہ شاہی خزانے سے تم کو اتنے روپے پیسے بھی دلواؤں گا کہ تم بہت شاندار دکان کھول سکو گے، اور اگر تم کو کوئی روکے گا تو اسے سخت سزا ملے گی۔ یہ کہہ کر بادشاہ نے اپنے ملازموں کو حکم دیا کہ اس آدمی کے ساتھ جاؤ اور اس کو اپنے سارے شہر میں گھماؤ، اسے جو دکان پسند آئے دلوا دو، چاہے وہ دکان کسی کی بھی ہو۔ اس دکان میں اس کے کہنے کے مطابق رنگ سازی کا سارا سامان لگا دو۔ اس کے علاوہ اس کے ساتھ کام کرنے کے لیے 40 غلام دے دو تاکہ یہ اپنا کام اچھی طرح کر سکے، اور یاد رکھو اگر کوئی میرے حکم کو نہ مانے گا اور اس رنگساز کو تکلیف پہنچائے گا تو اسے سخت سخت سزا دی جائے گی۔ اس کے بعد بادشاہ نے ابو قیر کو بڑا قیمتی لباس دیا اور اس کو 1000 درہم کی تھیلی انعام کے طور پر بھی دی، اور کہا کہ جب تک تمہارا کام نہ چلے 1000 درہم سے اپنا کام چلاؤ۔ یہی نہیں بلکہ اس نے اس کے رہنے کے لیے ایک بڑا شاندار مکان اور چند غلام گھر کا کام کرنے کے لیے دیے، اور شاہی استبل سے ایک گھوڑا دیا۔ اگلے دن اس گھوڑے پر سوار ہو کر ابو قیر بڑی شان سے دکان دیکھنے کے لیے نکلا۔ بادشاہ کے آدمی اس کے ساتھ ساتھ تھے اور جو کوئی اسے دیکھتا یہی سمجھتا کہ کوئی بڑا آدمی آ رہا ہے۔ جب بازار کے بیچوں بیچ پہنچا تو اسے ایک بہت بڑی دکان نظر آئی۔ اس نے کہا، بس یہ دکان ٹھیک ہے، میرے لیے یہ دکان خالی کرا دو۔ اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلے ہی تھے کہ شاہی ملازموں نے فوراً اس دکان کے مالک کو دکان کے باہر کھڑا کر دیا اور اس کا سارا سامان نکال کر باہر پھینک دیا۔ وہ بیچارہ کرتا بھی تو کیا کرتا، اس لیے کہ بادشاہ کے حکم کو کون ٹال سکتا تھا۔ اب ابو قیر نے باہر کھڑے ہو کر حکم دینا شروع کیا کہ یہ چیز یہاں رکھو، یہ چیز یہاں رکھو، یہ لاؤ وہ لاؤ، یہاں رکھو وہاں رکھو۔ گھر دن بھر میں دکان سج گئی۔ جب باقاعدہ دکان لگ گئی تو ابو قیر نے بادشاہ کو خبر دی کہ اب ہمارا کام تیار ہے اور کل سے ہمارا کاروبار شروع ہو جائے گا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا اور اس نے ابو قیر سے کہا کہ تم اپنا کام اچھے سے اچھا کرو اور روپے کی طرف سے بالکل فکر مت کرو، جتنے روپے کی ضرورت ہوگی تم کو خزانے سے مل جائے گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جیسا تم کہتے ہو ویسے ہی رنگ برنگے کپڑے رنگو۔ بادشاہ نے ابو قیر کو اپنے بہترین کپڑے رنگنے کے لیے بھیجوائے۔ ان میں سوتی بھی تھے اور ریشم اور ادنا بھی۔ ابو قیر نے انہیں مختلف رنگوں میں رنگنے کے بعد سڑک کے کنارے سوکھنے کے لیے ڈور میں لگا دیا۔ یہ ڈور اس نے خاص طور پر دکان کے سامنے لگا دی تھی، جہاں دھوپ بھی آتی تھی اور ہوا بھی۔ جیسے ہی یہ کپڑے دکان کے سامنے لگے تو وہاں انہیں دیکھنے کے لیے بھیڑ اکٹھا ہو گئی۔ جہاں کے لوگوں نے اس سے پہلے اتنے رنگ کہاں دیکھے تھے، وہ تو صرف نیلا رنگ دیکھنے کے عادی تھے۔ ہر طرف شور مچ گیا کہ بادشاہ کے رنگساز نے بڑے خوبصورت رنگوں میں کپڑے رنگے ہیں۔ ہر ایک جھوک در جھوک انہیں دیکھنے کے لیے آ رہا تھا۔ دکاندار اپنی دکانیں بند کر کے آ رہے تھے، عورتیں اور بچے اپنے اپنے گھروں سے نکل کر آ رہے تھے۔ بازار میں ایک دم دھوم سی مچی ہوئی تھی، ہر ایک کی زبان پر رنگساز کا نام تھا۔ پھر ابو قیر لوگوں کو رنگوں کے نام بتاتا، کسی سے کہتا یہ عنابی، کسی کا سرخ، کسی کا چمپائی، کسی کا بادام، کسی کا سرمئی اور کسی کا ہرا۔ غرض وہ ایک ایک رنگ کو دکھا کر اس کا نام بتاتا۔ لوگ حیرت سے ان رنگوں کو دیکھ رہے تھے۔ ابھی لوگ یہ دیکھ رہے تھے کہ اچانک شور اٹھا۔ کیا دیکھتے ہیں کہ بادشاہ سلامت کی سواری آ رہی ہے۔ آگے پیچھے خدمتگار تھے، بادشاہ کی سواری ابو قیر کی دکان کے سامنے آ کر رک گئی۔ بادشاہ نے جو اتنے بہت سے رنگوں کے کپڑے رنگے دیکھے تو بہت خوش ہوا، بہت خوش ہوا۔ اس نے ایک ایک رنگ کو غور سے دیکھا۔ بادشاہ کے ساتھ لوگ تھے، وہ بھی ابو قیر کی تعریف کر رہے تھے، یہاں تک گھوڑے بھی اتنے بہت سے رنگ دیکھ کر جھوم رہے تھے۔ بادشاہ نے اپنے کپڑے لے لیے اور ابو قیر کو لے کر محل آیا۔ جب محل میں عورتوں نے اتنے رنگ برنگے لباس دیکھے تو بہت خوش ہوئیں اور انہوں نے جلدی جلدی ان سے اپنے لباس سلوائے۔ پھر بادشاہ نے ابو قیر کو اور بہت سے کپڑے رنگنے کے لیے دے دیے۔ چند روز کے بعد شاہی دربار کا ہر آدمی رنگ برنگے کپڑے پہنے نظر آ رہا تھا۔ شہر کا ہر آدمی چاہتا تھا کہ وہ اپنے کپڑے ابو قیر کی دکان سے رنگوا لے۔ ابو قیر کی دکان پر کپڑوں کا ڈھیر لگ گیا تھا۔ چند روز میں یہ نوبت آئی کہ ابو قیر بہت دولت مند ہو گیا، اس نے بہت سا روپیہ کمایا۔ اب تو دوسرے رنگ سازوں کی دکانوں پر سناٹا چھا گیا۔
उनकी दुकानों पर कोई न जाता था। नतीजा ये हुआ कि वो तमाम दुकानदार और उनके अंजुमन के सदर उसके पास आए और कहने लगे, अरे भाई, हमको अपनी दुकान में काम सिखाने के लिए रख लो, हम तुम्हारी हर तरह खिदमत करेंगे। अबू कीर ने उन लोगों को खूब डांटा और दुकान से बाहर निकाल दिया। वो बेचारे सर झुकाते हुए वहां से चले गए। चंद रोज बाद तो ये आलिम हो गया कि शहर में जो कोई नजर आता वो अबू कीर के रंगे हुए कपड़े पहने होता। अब अबू सीर का हाल सुनिए। जब रंगसाज उसे सराय में बीमार छोड़कर चला आया तो वो 3 दिन और 3 रात इसी तरह पड़ा रहा। सराय के चौकीदार ने जो इस तरह दरवाजा बंद देखा और ये देखा कि ना कोई अंदर जाता है और ना बाहर आता है, तो पहले वो यही समझा कि शायद दोनों चुपचाप किराया अदा किए बगैर वहां से सिरक गए या फिर कोई हादसा पेश आया। उसने जो दरवाजा खोला तो क्या देखता है कि हजाम बिल्कुल बेदम पड़ा है और उसने हजाम से पूछा, मेरे भाई बताओ तुम्हारा क्या हाल है, क्या तकलीफ है, और हाँ तुम्हारा दोस्त कहाँ है, मुझे भी वो कई दिन से दिखाई नहीं दिया। हजाम ने कहा, अल्लाह बेहतर जानता है कि वो कहाँ है, मुझे तो खुद की कई रोज से खबर नहीं, इस वक्त बस जरा सा होश आया है, मुझे बड़ी भूख प्यास लग रही है, मेरे पैसे उधर थैली में रखे हुए हैं, उसमें से लेकर मेरे लिए खाने पीने के लिए कुछ ला दो जिससे बदन में कुछ ताकत आए। चौकीदार ने कमरे में हर तरफ वो थैली तलाश की, मगर जब कहीं ना मिली तो वो समझ गया कि जरूर यह हजाम के दोस्त की हरकत है। कोई उसे लेकर गायब हो गया। उसने अबू सीर से कहा, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, अब मैं खुद तुम्हारी देखभाल करूंगा। उसने जल्दी जल्दी शोरबा पकाया और हजाम को उठाकर अपने हाथों से पिलाया और फिर उसे कपड़े ओढ़ाकर उस तरह लिटा दिया। इस तरह चौकीदार ने अबू सीर की 2 हफ्ते तक बड़ी मेहनत और जिम्मेदारी से देखभाल की, इलाज किया, तब जाकर वो ठीक हुआ और चलने फिरने के काबिल हुआ। वो चौकीदार से बोला, जब भी अल्लाह ने मुझे इस काबिल किया मैं तुम्हारी इस नेकी का बदला चुकाने की कोशिश करूंगा। तुमने इस बीमारी में जिस तरह मेरी देखभाल की है मैं उसे कभी नहीं भूल सकता। चौकीदार ने कहा, तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, खुदा का शुक्र अदा करो कि उसने तुमको इस काबिल किया कि तुम चल फिर सको, यह सब अल्लाह की मेहरबानी है। अब अबू सीर ने अपनी हजामत का सामान उठाया और उसने सोचा कि अपने काम पर निकलना चाहिए। जब वो शहर की सड़कों पर काम की तलाश में घूम फिर रहा था तो उसे बीचों बीच चौराहे पर अबू कीर की दुकान नजर आई। वहाँ बहुत भीड़ थी जो रंगे हुए कपड़ों को देखने के लिए वहाँ जमा थी। अबू सीर ने लोगों से पूछा, यहाँ कैसी भीड़ है? एक आदमी ने जवाब दिया, तुमको नहीं मालूम? अरे भाई, ये शाही रंगसाद अबू कीर की दुकान है, यही तो वो शख्स है जो न जाने कितने रंगों में कपड़े रंगता है, वरना इससे पहले तो हम सिर्फ एक नीला रंग ही जानते थे, तुम भी देखो। ये सुनकर अबू सीर बहुत खुश हुआ, आखिरकार उसके दोस्त की किस्मत चमक ही गई। उसने बिला वजह उसके ऊपर शक किया, दरअसल वो अपने काम की वजह से उसको छोड़कर चला आया होगा और अब बेचारे को काम की वजह से फुर्सत न मिलती होगी, वरना जरूर वो मेरे पास आता। गालबन उसने मेरी थैली इसलिए उठाई थी कि उसे अपने कारोबार में रुपए की जरूरत होगी। अबू सीर ये सोच सोच कर और खुश हो रहा था कि अब अबू कीर मेरी मदद करेगा और मुझे देखकर बहुत खुश होगा। ये सोचकर वो बड़ा तेजी से भीड़ को चीरता हुआ दुकान के अंदर दाखिल हुआ। देखता क्या है कि सामने एक तख्त पर कालीन बिछा हुआ है और पीछे तकिए लगे हैं, उस पर शानदार लिबास पहने टांग फैलाए लेटा हुआ है और दोनों तरफ 4-4 खिदमतगार खड़े हैं और अंदर 10-12 आदमी रंगाई का काम कर रहे हैं। अबू सीर थोड़ी देर चुपचाप खड़ा मुस्कुराता रहा। उसने सोचा, अबू कीर की नजर खुद ही पड़ेगी तो बड़ा मजा आएगा, वो मुझे देखते ही नंगे पांव दौड़ पड़ेगा और मुझसे लिपट जाएगा। वो अभी सोच ही रहा था कि अबू कीर की नजर उस पर पड़ी। उसने जैसे ही अबू सीर को देखा चीख पड़ा, अबे चोर कहीं के, तुझसे कितनी मर्तबा कहा कि मेरी दुकान में कदम न रखना, तू फिर आ गया अपनी मनहूस सूरत लेकर। अरे कमबख्त, कोई है इसे ले जाओ और उसे धिक्का देकर दुकान से निकाल दो। जैसे ही उसने कहा उसके आदमियों ने धक्का देकर अबू सीर को निकाल दिया। फिर अबू कीर छड़ी लेकर उस पर पिल पड़ा और उसे इतना पीटा कि उसकी हालत खराब हो गई। अबू कीर ने उसे जोर से डांटा, अब अगर फिर मैंने तुमको यहाँ देखा तो बादशाह के सुपुर्द कर दूंगा जो तुमको फांसी के तख्ते पर लटका देगा। बस तेरी खैर इसी में है कि यहाँ से निकल जाओ और अपनी सूरत मत दिखाना। बेचारा नाई मार खाकर वहां से निकला। इतनी बड़ी धोखेबाजी वो सोच भी न सकता था। उसका दिल टूट गया था। वो रोता हुआ चला जा रहा था और बच्चे उसके पीछे पीछे तालियां बजा रहे थे। इसी तरह वो सराय में दाखिल हुआ और अपने कमरे में जाकर लेट गया। उसके बदन में जख्मों की वजह से सख्त दर्द था, लेकिन उससे ज्यादा उसको इस बात की तकलीफ थी कि उसके दोस्त ने उसे धोखा दिया है। इस तरह उसने सारी रात करवटें ले लेकर गुजारी। जब सुबह को उठा तो वो सराय के बाहर निकला। बाहर निकलकर उसने सोचा कि हमाम में जाकर उसे गुस्ल करना चाहिए ताकि बदन पर जमा हुआ खून धुल जाए। इधर एक बात यह थी कि बीमारी से अच्छा होने के बाद वो नहाया भी न था। उसने एक राहगीर से पूछा, मेरे भाई मुझे हमाम का रास्ता बता दो। उस आदमी ने कहा, हमाम? कैसा हमाम? अबू सीर हजाम ने कहा, अरे भाई हमाम, वही हमाम जहाँ हम गुस्ल करते हैं, शहर के तमाम लोग जहाँ जाकर नहाते हैं। उस आदमी ने कहा, हम लोग नहीं जानते कि हमाम किसे कहते हैं। जहाँ तक नहाने का ताल्लुक है, सब लोग समंदर के किनारे जाकर नहाते हैं। यहाँ तक कि हमारे शहर का बादशाह भी
سمندر کے پانی سے نہاتا ہے۔ جب ابو سیر کو یہ بات معلوم ہوئی کہ واقعی یہاں شہر کے لوگ حمام کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تو وہ سیدھا بادشاہ کے محل پہنچا۔ اس نے دربان سے کہا میں بادشاہ سے ایک بہت ضروری کام کے سلسلے میں ملنا چاہتا ہوں۔ ذرا سی دیر میں ایک آدمی نکلا اور اسے بادشاہ کی خدمت میں لے گیا۔ ابو سیر نے پہلے تو بادشاہ کو بڑے ادب سے جھک کر سلام کیا اور اس کے بعد بولا، جہاں بنا میں آپ کے شہر میں ایک اجنبی ہوں، میرا پیشہ حجام کا ہے، لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ اور کاموں سے بھی واقفیت رکھتا ہوں۔ مثلاً حمام کے سارے کام کر سکتا ہوں، جیسے حمام کے لیے پانی بھرنا، خوشبو تیار کرنا اور نہانے کے لیے بدن کی مالش کرنا۔ حالانکہ ہمارے ملک میں یہ کام مختلف لوگ کرتے ہیں اور وہ لوگ زندگی بھر یہی کام کرتے رہتے ہیں۔ آج میں چاہتا تھا کہ آپ کے شہر کے حمام میں جا کر نہاؤں۔ تب میں نے لوگوں سے پوچھا یہاں کا حمام کہاں ہے، لیکن جہاں پناہ مجھے یہ سن کر سخت حیرت ہوئی کہ آپ کے شہر کے لوگ حمام کے لفظ سے بھی واقف نہیں۔ آپ کا شہر اتنا اچھا اور خوبصورت ہے کہ یہاں حمام کا انتظام ہو جائے تو پھر یہاں 4 چاند لگ جائیں گے۔ سچ ہے کہ نہانے کا اصل مزہ تو حمام ہی میں آتا ہے، اور جب آدمی حمام سے نکل کر باہر آتا ہے تو اس کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کا جسم کتنا تر و تازہ ہے۔ بادشاہ نے جب سنا تو بولا، ارے بھائی یہ تو بتاؤ کہ حمام کیا ہوتا ہے، ہم نے تو تمہاری زبان سے پہلی بار ہی یہ لفظ سنا ہے۔ ابو سیر نے پھر بادشاہ کو بتایا کہ حمام کیسے بنتا ہے، اندر کیا کیا ہوتا ہے، اس کو گرم رکھنے کا کیسے انتظام کیا جاتا ہے، اور پھر کیسے وہاں لوگوں کے جسم میں مالش کی جاتی ہے اور انہیں نہلایا جاتا ہے۔ پھر اس نے کہا، جہاں پناہ بے الفاظ کے ذریعے محض زبان سے حمام کی اہمیت اور اس کی حقیقت کے بارے میں اور کچھ نہیں سمجھا سکتا، اس لیے کہ اسے تو صرف دیکھ کر ہی سمجھا جا سکتا ہے۔ البتہ میں اتنا ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا شہر حمام کھل جانے کے بعد ہی ایک شاندار شہر کہلا سکتا ہے۔ یہ سن کر بادشاہ بہت خوش ہوا اور بولا، مجھے تمہاری باتوں سے اطمینان ہوا، میں اپنے شہر میں تمہارا استقبال کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے حکم دیا کہ جتنی جلد ہو سکے فوراً حمام بنا۔ تم نے جو حمام کے بارے میں باتیں بتائی ہیں اس کے بعد تو میرا جی چاہتا ہے کہ میں جلد از جلد اس میں نہانے کا لطف اٹھاؤں۔ بادشاہ اتنا خوش ہوا کہ اس نے ابو سیر کو بہت انعام و اکرام دیے، ایک گھوڑا دیا، بہت سے نوکر چاکر دیے، اس کے رہنے کے لیے ایک شاندار مکان دیا، اور اپنے آدمیوں کو حکم دیا کہ ابو سیر کو جو جگہ پسند آئے وہاں اس کے کہنے کے مطابق فوراً عمارت بنا دی جائے، اور اس کے بنانے میں جتنے خرچ کی ضرورت ہو وہ خزانے سے لیا جائے۔ ابو سیر حجام نے گھوڑے پر بیٹھ کر نوکروں کے ساتھ سارے شہر کی سیر کی۔ آ کے اس کو ایک خالی جگہ پسند آ گئی۔ اس نے حکم دیا کہ یہاں پر حمام بنایا جائے۔ اس کے بعد ابو سیر کی ہدایت کے مطابق نقشہ تیار کیا گیا، اور چند روز کے اندر بہت سے کاریگروں نے مل کر اس کی ہدایت کے مطابق عمارت بنا کر کھڑی کر دی۔ اس کے بعد ابو سیر نے اس کو بہت خوبصورت طریقے سے سجایا، اس میں رنگ برنگے فیتے لگائے، نہانے کی جگہ کو بہت آرام دہ بنایا۔ اس نے بہترین قسم کے تولیوں کا انتظام کیا، بہترین خوشبوئیں حاصل کیں، اور جسم کی صفائی کے لیے اور بہت سے مسالے تیار کیے۔ گھر دیکھتے ہی دیکھتے ہی ایک ایسا شاندار حمام بن کر تیار ہو گیا کہ اس کی مثال مشکل ہی سے مل سکتی ہے۔ اس کے بعد اس نے چند نوکروں کو جسم پر مالش کرنے کے طریقے سکھائے۔ اس نے خود اپنے جسم پر مالش کرا کے چند روز کے اندر ان کو اس کام میں اچھا خاصا ماہر کر دیا۔ اب اس نے حمام کے باقاعدہ کھلنے کا اعلان کر دیا۔ اس دن حمام بہت اچھی طرح گرم کیا گیا، وہاں طرح طرح کی خوشبوئیں جلائی گئیں تاکہ ہوا صاف ہو اور حمام کے اندر ہر طرف خوشبو پھیل جائے۔ حمام کے صحن میں اس نے ایک فوارہ لگوایا تھا، اس سے جب پانی گرتا تو اس سے اتنی اچھی آواز پیدا ہوتی تھی جیسے کوئی باجا بجا رہا ہو۔ پہلے روز ابو سیر نے اتنا اہتمام کیا کہ حمام کی شان بس دیکھنے کے لائق تھی۔ ابو سیر نے بادشاہ کو پہلے ہی دعوت دے دی تھی۔ جیسے ہی وہ حمام میں اپنے وزیروں اور درباریوں کے ساتھ داخل ہوا، اس کو ایسا لگا جیسے وہ جنت میں داخل ہو گیا ہو۔ اس کی خوشی کی کوئی حد نہ رہی۔ سجاوٹ کو دیکھ کر تو اس کی آنکھوں میں چکا چوند سی ہو گئی۔ جب اس کی ناک میں خوشبو پہنچی تو اسے ایسا لگا کہ سارا دماغ مہکنے لگا، اور اس کے کانوں میں فوارے کی آواز ایسی معلوم ہوتی جیسے کوئی دھیمے سروں میں باجا بجا رہا ہو۔ اس کے بعد ابو سیر نے کہا، اگر بادشاہ سلامت مناسب سمجھے تو میری خواہش ہے کہ بادشاہ سلامت پہلے غسل کرے، اس کے بعد پھر وزیروں اور امیروں کی باری آئے گی۔ اب بادشاہ کو اندر لے گئے، وہاں ان کے کپڑے اتار کر ان کے جسم کو تولیوں میں لپیٹا گیا، پھر اور دوسرے کمرے میں لے گئے جو زیادہ گرم تھا۔ بادشاہ کے جسم سے پسینہ نکلا۔ ابو سیر اور اس کے نوکروں نے پھر ایک تیسرے کمرے میں لے جا کر خوب اچھی طرح بادشاہ کے جسم کا پسینہ پہنچا۔ جب جسم کا پسینہ خوب اچھی طرح خشک ہو گیا تب ابو سیر نے مالش کی۔ جب بادشاہ کے جسم کی مالش ہو چکی تو اس کے بعد گرم پانی سے نہلایا گیا۔ اس موقع پر ابو سیر نے بہترین مسالوں اور صابنوں سے ان کے جسم کو صاف کیا۔ چنانچہ اس طرح نہلانے سے ان کے جسم کا میل بھی نکل گیا اور ان کی کھال پھر نرم ہو گئی، اور بادشاہ سلامت کو اپنا بدن بڑا ہلکا ہلکا سا لگا۔ ظاہر ہے کہ بادشاہ سلامت اس سے پہلے کہاں اس طرح نہائے ہوں گے۔ اس کے بعد بادشاہ کو گلاب کے پانی سے ایک بار پھر غسل کرایا گیا، اس کے ناخن صاف کیے گئے، اور آخر میں ابو سیر نے خود اپنے ہاتھ سے مختلف مسالوں سے بادشاہ کا سر دھویا اور اس کا میل صاف کیا۔ اس کے بعد بادشاہ کو دوسرے کمرے میں لے گئے۔ یہ کمرہ بہترین قسم کی خوشبوؤں اور عطروں سے بسا ہوا تھا۔ وہاں بادشاہ کے جسم کو تولیے سے خوب اچھی طرح خشک کیا گیا۔
और फिर एक नया शाही लिबास बड़े एहतमाम के साथ पहनाया गया। बादशाह को ऐसा लगा जैसे इसका जिस्म हल्का हो गया। उसने अपने आप को खूब तरोताज़ा महसूस किया। ऐसा लगा कि बरसों की गंदगी दूर हो गई। उसके बाद तो गोया उसके बदन में नई ताकत सी आ गई और बेसाख्ता उसने कहा, ए मेरे खुदा, तेरा हजार हजार शुक्र है कि आज अबू सिर हजाम की बदौलत मुझे हमाम के देखने और यहाँ नहाने का मौका मिला। अबू सिर हजाम ने सच कहा था कि वाकई बगैर हमाम के कोई शहर शानदार नहीं कहलाया जा सकता। यह कहकर बादशाह ने उसी वक्त 1000 दिनार अबू सिर को इनाम के तौर पर दिए। उसके बाद अबू सिर ने बादशाह को एक अलग कमरे में नाश्ता कराया और मेवों का बेहतरीन शरबत पिलाया। बादशाह ने कहा, तुम्हारे एक से नहाने की कीमत 1000 दिनार लेना। अबू सिर ने कहा, जहाँ पना, आप तो बादशाह हैं, लेकिन आपकी रियाया में कुछ अमीर हैं और कुछ गरीब भी हैं। मैं चाहता हूँ कि इस हमाम के जरिए हर एक आदमी की खिदमत करूँ, इसलिए मैं आपसे इतनी इजाज़त चाहता हूँ कि इसकी कोई कीमत न मुकर्रर की जाए। जो शख्स भी अपने हालात के मुताबिक जितना दे सके, मैं उसे हंसी खुशी कबूल करना चाहता हूँ। हज़ारों दरम तो बहुत होते हैं और ये रकम तो इनाम है जो मुझे हुजूर की तरफ से मिले हैं। मैं इस इनाम पर ज़िंदगी भर फख्र करूँगा। वज़ीर और अमीर अबू सिर की बातों से बहुत खुश हुए और उन्होंने कहा, बादशाह सलामत, अबू सिर बिल्कुल ठीक कह रहा है। भला साहब के पास इतनी दौलत कहाँ है जो आपके पास है, और हम समझते हैं कि अबू सिर की बात मान ली जाए। बादशाह ने कहा, हाँ, मैं अबू सिर की बात मानता हूँ, लेकिन अबू सिर बहुत मामूली आदमी है और उसने हमारे शहर के लिए हमाम बनाकर बहुत बड़ा काम किया है। इसलिए मैं समझता हूँ कि आज के दिन वजीरों और अमीरों को तो 100 दिनार देना चाहिए। उसके बाद जिसका जो जी चाहे दे। सब लोगों को ये बात पसंद आई और उसी वक्त सब नहाने के लिए तैयार हो गए। उस रोज हर एक नहाया और उसने अबू सिर को बादशाह के कहने के मुताबिक 100 दिनार दिए। उस रोज बादशाह के साथ 40 वजीर और अमीर आए थे, इसलिए एक दिन में ही उनसे 4000 दिनार मिले। बादशाह के 1000 दिनार इसके अलावा थे। साथ ही साथ अबू सिर की खिदमत के लिए 10 सफ़ेद गुलाम, 10 हबशी गुलाम और 10 कनीज़ें भी दी। बादशाह ने पहले भी बेशुमार गुलाम और कनीज़ें उसको दी थी। जब अबू सिर को इतनी बहुत से गुलाम और कनीज़ें और उनके साथ साथ इतनी बहुत सी दौलत मिली तो उसने बादशाह के कदमों को बोसा दिया। जहाँ पना, आपने जो मुझे इज्जत और दौलत दी, इसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, लेकिन मैं दरियाफ्त करना चाहता हूँ कि मैं मामूली हैसियत का आदमी हूँ, गुलामों की फौज रख कर क्या करूँगा। बादशाह ने कहा, मैंने यह हुक्म इसलिए दिया है कि मैं सोच रहा था कि एक दिन जब तुम अपने मुल्क वापस जाओगे तो इतनी दौलत और इतने गुलाम लेकर जाओगे कि फिर तुमको उम्र भर कुछ करने की ज़रूरत न होगी, और मैं चाहता हूँ कि तुम अपने मुल्क में बहुत बड़े आदमियों की तरह जिंदगी गुजारो, ताकि लोग कह सकें कि प्रदेश में इसका इतना ख्याल रखा गया। अबू सिर ने कहा, बादशाह सलामत, मैं बहुत मामूली आदमी हूँ। यह मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि आपने मेरी इतनी इज्जत बढ़ाई और मेरे काम की इतनी ज़्यादा कदर की। मैं आपकी ये मोहब्बत और कदरदानी कभी नहीं भूल सकता। मैं जब भी अपने मुल्क में जाऊँगा तो अपने वतन के लोगों के साथ सीधी सादी ज़िंदगी गुजारूंगा और मामूली खाना खाऊंगा। ऐसी सूरत में मेरे लिए कहाँ तक मुनासिब है कि मैं गुलामों और कनीज़ों को अपने यहाँ रखूँ। ये लोग मेरी सारी दौलत खा जाएंगे। बादशाह ये सुनकर बहुत हंसा और बोला, वाकई तुम सच कहते हो, मुझे पहले इस बात का ख्याल नहीं आया। अच्छा, उसका एक तरीका यह है कि तुम इन कनीज़ों और गुलामों के 100 दिनार फीकस के हिसाब से मेरे हाथ भेज दो। उसकी कीमत शाही खजाने से अदा कर दी जाएगी। अबू सिर ने ये तमाम गुलाम और कनीज़ें बादशाह के हवाले कर दी। अब जो उनको गिना गया तो उनकी तादाद कुल मिलाकर 150 निकली। बादशाह ने उनके बदले में अबू सिर को 15,000 दिनार शाही खजाने से दिलवाए। अब तो अबू सिर बहुत खुश हुआ। उसने बादशाह का शुक्रिया अदा किया कि इनके खिलाने पिलाने से उसकी जान बची, वरना तो ये गुलाम उसकी सारी दौलत खा पी कर बराबर कर देते। बादशाह इस बात को सोच सोच कर बहुत हंसा। अब बादशाह महल में चला गया और अबू सिर अपने घर वापस आया। जहाँ पहुंचकर उसने पहला काम तो ये किया कि उसने अपनी दिन भर की कमाई अच्छी तरह से बोरों में बंद करके एक कमरे में रख दी। अगले दिन अबू सिर ने सारे शहर में ऐलान करवा दिया कि जो अल्लाह का बंदा नहाना चाहता है वो मुफ्त नहा सकता है। 3 दिन तक किसी से कुछ न लिया जाएगा। इस ऐलान का नतीजा ये हुआ कि 3 दिन हमाम में भीड़ लगी रही। मुफ्त नहाने की वजह से जिसको देखें वो भागा चला आ रहा है। हर किस्म के आदमी नहाने आए और वो नहा कर कुछ कुछ कर गए। चौथे दिन अबू सिर बाकायदा अपनी गद्दी पर बैठ गया और अब नहाने के सिलसिले में उसने ये किया कि जो उसने बादशाह से कहा था कि हर एक अपनी हैसियत के मुताबिक जो चाहे दे, लेकिन उसके बावजूद लोगों ने जी खोल कर उसको रुपया दिया। इस शाम तक उसका संदूक भर गया। इधर मलिका ने जब बादशाह से हमाम की तारीफ सुनी तो वो बहुत खुश हुई और उसने बादशाह से कहा कि मैं हमाम में नहाना चाहती हूँ, कि मेरे नहाने का इंतजाम हो सकता है। बादशाह ने यह पैगाम अबू सिर को भेजा। अबू सिर ने मलिका के नहाने के लिए जुम्मे का दिन मुकर्रर कर दिया और उस दिन मलिका की खिदमत औरतों के सुपर्द कर दी। जुम्मा के दिन जब मलिका हमाम में आई तो वो बड़े एहतमाम से नहाई। मलिका बहुत खुश हुई और उन्होंने बादशाह की तरह 1000 दिनार इनाम के तौर पर दिए। और अब मलिका का ये मामूल हो गया कि वो हर जुम्मे को हमाम में गुसल करने आई। फिर अबू सिर ने यह इंतज़ाम कर दिया कि शाम के वक्त सिर्फ औरतें हमाम में गुसल करती। इस तरह अबू सिर ने बहुत रुपया कमाया, बड़ी इज्जत हासिल की,
لیکن اس کے مزاج ملنے جلنے اور بات چیت کرنے میں کوئی فرق نہیں آیا۔ وہ لوگوں سے اسی محبت سے بات کرتا تھا۔ اس کے حمام میں غریبوں سے کچھ نہیں لیا جاتا تھا، وہ مفت میں نہاتے تھے۔ ایک روز ایک جہاز کا کپتان آیا، اس کے روپے کہیں گر گئے تھے۔ ابو سیر نے اس کے حمام میں غسل کرنے کا کوئی معاوضہ نہیں دیا اور اس کے ساتھ بڑی محبت سے پیش آیا۔ ابو سیر نے اسے کھانا کھلایا اور بہترین شربت پلایا۔ ایک روز ہوتے ہوتے یہ خبر ابو کی رنگساد کو معلوم ہو گئی کہ شہر میں کوئی حمام کھلا ہے جسے دیکھو حمام کی تعریف کر رہا ہے۔ ابو کیر نے سوچا کہ وہ بھی وہاں جا کر نہائے، چنانچہ وہ بھی گھوڑے پر سوار ہو کر حمام پہنچا۔ اس کے آگے پیچھے غلام تھے۔ جب وہ وہاں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ حمام کے سامنے ایک بھیڑ لگی ہوئی ہے۔ اس کو دور ہی سے خوشبو آئی اور وہ بہت خوش ہوا۔ جیسے ہی وہ حمام میں داخل ہوا، کیا دیکھتا ہے کہ اس کا دوست حجام سامنے بیٹھا ہوا ہے اور اس کے سامنے روپیوں کا ڈھیر ہے۔ پہلے تو اسے پہچاننے میں ابو کیر کو دقت ہوئی، اس لیے کہ ابو سیر کے گالوں کے گڈھے بھر گئے تھے اور وہ خوب تندرست ہو گیا تھا، اور اس کو لباس اور صورت شکل کو دیکھ کر ہی اندازہ ہو رہا تھا کہ اب وہ خوشحال زندگی گزار رہا ہے۔ ابو کیر اس کو دیکھ کر جل گیا، لیکن اس نے چہرہ ایسا بنایا کہ جیسے بہت خوش ہوا ہو، اور ہنس کر بولا، اچھا تو دوست کے ساتھ یہ دوست کا سلوک ہے۔ تم کو تو یہ بات معلوم ہو گئی ہوگی کہ میں شاہی رنگساز ہو گیا ہوں اور میری گنتی شہر کے دولت مند لوگوں میں ہونے لگی ہے، اور تم پھر بھی کبھی مجھے دیکھنے نہیں آئے۔ تم کو کبھی یہ خیال نہیں ہوا کہ ہمارا دوست ابو کیر کس حال میں ہے؟ میں نے اپنے ملازموں کو سرائے میں تمہیں ڈھونڈنے کے لیے بھیجا، مگر وہاں بھی تمہارا کچھ پتہ نہیں چلا۔ اس کے بعد شہر بھر میں ڈھونڈا، لیکن تمہارا کہیں کوئی نشان نہ ملا۔ ابو سیر نے بہت اداس ہو کر کہا، اے ابو کیر، تم بھول گئے کہ تم نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا تھا۔ تم نے اپنے نوکروں سے چور ڈاکو اور خدا جانے کیا کہہ کر نکلوا دیا تھا۔ مجھے تمہارے آدمیوں نے دھکا دے کر زمین پر گرا دیا اور اتنا مارا کہ میرے سارے جسم پر زخم ہو گئے۔ ابو کیر نے بڑی حیرت سے کہا، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ کہ تم ہی وہ آدمی تھے جس کو میں نے مارا تھا؟ ابو سیر نے کہا، جی ہاں، وہ میں ہی تھا جس کو تم نے نہ صرف مارا تھا بلکہ چور ڈاکو اور خدا جانے کیا کیا کہا تھا۔ ابو کیر نے کہا، ارے بھائی، مجھے معاف کرنا، دراصل میں تم کو پہچانا نہیں تھا۔ بات یہ تھی کہ ایک آدمی نے میری دکان میں چوری کی تھی اور میں اسی کو سمجھا تھا، لیکن وہ تو بڑا دبلا پتلا سوکھا تھا، میں سوچ ہی نہ سکتا تھا کہ تم ہو سکتے ہو۔ رنگساز نے افسوس کے ساتھ اپنے ہاتھ ملے کہ مجھ سے اتنی بڑی غلطی ہوئی کہ میں اپنے دوست کو پہچان نہ سکا، اللہ مجھے معاف کرے، لیکن اس میں تمہاری ہی غلطی تھی کہ تم نے اپنا نام بھی نہیں بتایا تھا۔ پھر اس روز میں اپنے کام کی وجہ سے بڑا پریشان تھا، لیکن ان تمام باتوں کے باوجود تم کو خدا کا واسطہ دیتا ہوں کہ مجھے معاف کرنا اور اس واقعے کو بھول جانا، شاید ہماری تقدیر میں یہی لکھا تھا۔ ابو سیر کو جیسے اطمینان ہو گیا، اس نے کہا، خدا تمہیں معاف کرے، تقدیر کو کون بدل سکتا ہے؟ آؤ اب ہم اس بات کو اپنے دماغ سے نکال دیں اور پہلے جیسے ہو جائیں۔ اب تم پہلا کام یہ کرو کہ جا کر حمام میں نہاؤ۔ ابو کیر نے پوچھا، اچھا یہ تو بتاؤ کہ یہ دن دیکھنا تم کو کیسے نصیب ہوا؟ ابو سیر نے اپنی بیماری سے لے کر اب تک کے تمام حالات سنائے کہ کس طرح بادشاہ نے اس پر مہربانی کی اور اتنا شاندار حمام بنانے میں مدد دی اور اس کو رہنے کے لیے شاندار مکان دیا۔ ابو کیر نے کہا، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ بادشاہ نے تمہاری اسی طرح مدد کی جیسے مجھے کپڑے رنگنے کی دکان کھولنے میں مدد دی، اور اب میں بادشاہ سے کہوں گا کہ تم میرے دوست ہو تاکہ وہ بھی تمہارا خیال رکھے۔ یہ تو تم جانتے ہو کہ بادشاہ سے میرے بہت تعلقات ہیں۔ ابو سیر نے کہا، بھائی اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ بادشاہ کو خود میرا خیال ہے۔ اچھا تم اندر جاؤ اور کپڑے اتار کر بدن پر مالش کرا کے اچھی طرح نہاؤ۔ دیکھ کر وہ اسے اندر لے گیا اور اس نے بڑے شاندار طریقے سے نہلایا۔ اس کے بدن کی مالش کی، بڑے خوشبودار مسالے سے اس کا بدن صاف کیا۔ جب وہ نہا چکا تو اس کو پھر ناشتہ کرایا اور پھلوں میووں کا شربت پلایا۔ سچ تو یہ ہے کہ ابو سیر اپنے دوست کو دوبارہ دیکھ کر اتنا خوش ہوا کہ اس نے اس کے ساتھ وہی سلوک کیا جو بادشاہ کے ساتھ کیا تھا۔ جب ابو کیر حمام سے جانے لگا تو اس نے ابو سیر کو کچھ دینے کے لیے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا، لیکن ابو سیر نے ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، اچھا تو تم مجھے نہانے کی قیمت دو گے؟ ارے بھائی، ہمارے تعلقات تو ایسے ہیں کہ جن میں لین دین کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یوں سمجھ لو کہ یہ حمام تمہارا ہے، جب جی چاہے آؤ اور شوق سے نہا۔ ابو کیر نے کہا، اچھا یہ بات ہے تو میں بھی اس کام میں تمہاری مدد کروں گا، یعنی میں ایک ایسا مسئلہ تیار کروں گا جسے ایک مرتبہ رگڑنے سے بدن کا میل فوراً جھٹ جاتا ہے، اور پھر جب بدن پر پانی ڈالا جاتا ہے تو اس سے خوشبو آتی ہے۔ یہ کہہ کر اس نے نوکر کو بھیج کر کچھ سامان منگوایا اور اپنے ہاتھ سے اس کو پیس کر اور بہت باریک کپڑے سے چھان کر ابو سیر کو دیا اور کہا، دیکھو یاد رکھو اس کا استعمال ہر آدمی پر مت کرنا، صرف بادشاہ، اس کے وزیروں اور امیروں پر کرنا، ورنہ بلا وجہ تمہارا خرچ بڑھ جائے گا۔ یہ میرا خاندانی نسخہ ہے اور اسے میں نے اس سے پہلے کسی کو نہیں بتایا تھا۔ یہ کہہ کر ابو کیر حمام سے نکل کر سیدھا بادشاہ کے محل میں پہنچا، اور جب بادشاہ کے سامنے گیا تو بڑے ادب سے سلامی دینے کے بعد بولا، بادشاہ سلامت، میں اس وقت آپ کو ہوشیار کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ بادشاہ نے کہا، کس سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے اور کیوں؟ ابو کیر نے کہا، خدا کا شکر ہے کہ آپ آج تک ابو سیر سے بچے رہے، کیونکہ یہ آدمی آپ کا اور آپ کے ملک کا بہت بڑا دشمن ہے، خدا اس کے ہاتھوں سے آپ کو ہمیشہ بچائے رکھے۔ بادشاہ نے کہا، خیر تو ہے، آخر بات کیا ہے؟ وہ ایسا کون سا کام کر رہا ہے اور کیسے؟ ابو کیر نے کہا، جہاں پر وہ زہر کے ذریعے اپنا کام کرنا چاہتا ہے، اس نے ایسا مسئلہ تیار کیا ہے جس سے وہ آپ پر
اور آپ کے وزیروں پر استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اس سے سارا بدن جلنے لگتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اس کے رگڑنے سے بدن کا میل چھٹ جاتا ہے، اور جب بدن پر پانی ڈالا جاتا ہے تو اس سے خوشبو آتی ہے، اور وہ صرف اس لیے کر رہا ہے کہ دراصل وہ جاسوس ہے اور وہ صرف آپ کو مارنے کے لیے یہاں آیا ہے۔ میں آپ سے اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ میرے اوپر آپ کے بہت احسانات ہیں۔ بادشاہ یہ سنتے ہی کانپ اٹھا۔ اس کو ایسا لگا کہ جیسے اس کا بدن سچ مچ جل رہا ہے، اور اس کو بہت غصہ آیا۔ اس نے کہا، دیکھو، اس کا ذکر کسی سے مت کرنا، میں ابھی خود اپنے وزیر کے ساتھ حمام جا رہا ہوں اور اپنے سامنے اس کا تجربہ کروں گا۔ جیسے ہی بادشاہ حمام میں داخل ہوا، ابو سیر نے اس کا استقبال کیا اور کہا، حضور اندر حمام میں چلیں۔ بادشاہ نے کہا، پہلے ہمارے وزیر کو غسل کروا۔ ابو سیر نے کہا، جہاں پناہ، مجھے ایک ایسا پاؤڈر ملا ہے جس کے رگڑنے سے بدن کا تمام میل چھٹ جاتا ہے، اور جب بدن پر گرم پانی ڈالا جاتا ہے تو اس سے بڑی خوشبو آتی ہے۔ بادشاہ نے کہا، اس سے پہلے میرے وزیر کے پیروں پر ذرا سا لگانا، پھر اس کے بعد بدن پر ملنا۔ ابو سیر وزیر کو حمام کے اندر لے گیا، اور جب اس کے پاؤڈر کو ذرا سا پیروں پر لگایا، اس جگہ ایسی جلن ہوئی کہ وزیر چیخ اٹھا، اور اس نے ابو سیر کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یہ آواز سن کر بادشاہ فوراً حمام کے اندر داخل ہو گیا، اور اس نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ابو سیر کو گرفتار کر لو۔ وزیر نے جلدی جلدی کپڑے پہنے، اور پھر بادشاہ ابو سیر کو گرفتار کر کے محل میں لایا، اور اس نے حکم دے دیا کہ حمام کو فوراً بند کر دیا جائے۔ اس کے بعد بادشاہ نے جہاز کے کپتان کو حکم دیا کہ ابو سیر کو ایک چونے کے بورے میں بند کر کے سمندر کے اندر ڈال دو کہ یہ اس بورے کے اندر جل کر مر جائے۔ کپتان نے کہا، بادشاہ کے حکم پر عمل کیا جائے گا۔ اتفاق سے یہ کپتان وہی تھا جس کی ابو سیر نے اپنے حمام میں بڑی خاطر مدارت کی تھی، اور اسے کوئی معاوضہ نہیں دیا تھا۔ یہ کپتان اسے ایک کشتی میں لے کر پاس کے ایک چھوٹے سے جزیرے میں لے گیا جہاں وہ اطمینان سے باتیں کر سکے۔ کپتان نے کہا، میرے بھائی، میں وہی آدمی ہوں جس کے ساتھ تم بڑی محبت سے پیش آئے تھے، اور تم نے اپنے حمام میں میری بڑی خاطر مدارت کی تھی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ میں اس کا بدلہ چکاؤں۔ اب تم اصل بات مجھے بتاؤ کہ تم نے ایسا کون سا جرم کیا ہے کہ بادشاہ تم سے اتنا ناراض ہو گیا ہے اور اس نے اتنی بڑی سزا کا حکم دیا ہے؟ ابو سیر نے کہا، میں اپنے پیدا کرنے والے اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بے قصور ہوں، اور میں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا کہ بادشاہ مجھے ایسی سزا دے۔ کپتان نے کہا، تب پھر اس میں تمہارے دشمنوں کا ہاتھ ہوگا، اس لیے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو کسی کو ترقی کرتے دیکھ کر خوش نہیں ہوتے، وہ دن رات اس کو ختم کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ لیکن بھائی، جسے اللہ رکھے اسے کون چکے؟ تم ڈرو مت اور اطمینان کے ساتھ اس جزیرے میں رہو، اپنا وقت مچھلی پکڑنے میں گزارو، پھر جیسے ہی کوئی جہاز تمہارے وطن جائے گا میں تم کو وہاں پہنچا دوں گا۔ اور اب میں جاتا ہوں، اور ایسی کوئی ترکیب کروں گا جس سے لوگوں کو معلوم ہو کہ میں نے بادشاہ کی ہدایت کے مطابق تم کو ڈبو دیا۔ کپتان نے یہ کہہ کر ابو سیر کو مچھلی پکڑنے کا ایک جال بھی دیا اور خود واپس آ گیا۔ پھر ایک چونے سے بھرا ہوا بورا لیے ہوئے وہ محل کے پاس سے نکلا، اور دھارے میں لے جا کر اس نے بورے کو پانی میں لے جا کر ڈال دیا۔ اتفاق سے بادشاہ بھی کھڑکی میں کھڑا دیکھ رہا تھا۔ بادشاہ نے وہاں سے جو ہاتھ ہلایا تو اس کی انگلی سے انگوٹھی نکل کر سمندر میں جا پڑی۔ یہ انگوٹھی یوں تو سونے کی تھی اور اس میں ہیرے کا قیمتی نگ لگا ہوا تھا، لیکن اس انگوٹھی میں ایک جادوئی بات یہ تھی کہ جو کوئی اس کو پہنتا وہ اس کے ہاتھ میں طاقت رہتی، اور کوئی دشمن اس کی حکومت کو ختم نہ کر سکتا تھا، اور اگر خاص طریقے سے اشارہ کر دے تو اس آدمی کا سر الگ جا پڑتا۔ جیسے ہی یہ انگوٹھی بادشاہ کی انگلی میں سے نکلی، بادشاہ کو ایسا لگا کہ جیسے اس کے ہاتھ سے ساری طاقت نکل گئی، لیکن وہ کر بھی کیا سکتا تھا؟ سمندر میں اس وقت بڑی زبردست لہریں اٹھ رہی تھیں۔ وہ سمجھ گیا کہ اب انگوٹھی ملنے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن اس نے کسی سے کچھ نہ کہا۔ ادھر چونے سے بھرے بورے کے سمندر میں ڈالنے کے بعد کپتان ابو سیر کے پاس گیا اور اس سے بولا، میرے بھائی، میں ابھی آتا ہوں، تم اتنے میں مچھلی پکڑو، میرا ایک کام یہ بھی ہے کہ شاہی مطبخ کے لیے مچھلی پکڑوں، اس لیے تم جال ڈال کر مچھلی پکڑو، جب شاہی مطبخ کے لڑکے آئیں گے تو ان کو مچھلی دے دینا۔ چنانچہ ابو سیر نے مچھلی پکڑنے کے لیے جال ڈالا۔ جیسے ہی اس نے جال نکالا اس میں سے مچھلیاں نکلی، اس نے پھر جال ڈالا، پھر مچھلیاں نکلی۔ ذرا سی دیر میں وہاں مچھلیوں کا ڈھیر لگ گیا۔ ابو سیر نے بہت دنوں سے مچھلیاں نہیں کھائی تھی، اس نے سوچا کہ آج مچھلی کھانا چاہیے۔ یہ سوچ کر اس نے ان مچھلیوں میں سے ایک بڑی سی مچھلی نکالی اور چاقو سے اس کو کاٹا۔ جیسے ہی اس کو کاٹا اس سے ایک دمکتی ہوئی انگوٹھی نکلی۔ یہ انگوٹھی وہی تھی جو بادشاہ کی انگلی سے گری تھی۔ ابو سیر کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ یہ کس کی انگوٹھی ہے اور کیسی ہے۔ انہیں جلدی سے اپنی انگلی میں پہن لیا۔ ذرا سی دیر میں شاہی مطبخ سے دو لڑکے آئے اور ابو سیر سے بولے، اے مچھرے، ذرا یہ تو بتاؤ کہ کپتان کدھر گیا؟ ہم اسے دیر سے ڈھونڈ رہے ہیں، وہ شاہی باورچی کھانے کے لیے مچھلیاں دیا کرتا ہے، وہ آج کہیں نظر نہیں آ رہا ہے۔ ابو سیر نے بڑی تیزی سے ہاتھ اٹھا کر کہا، ادھر۔ اس کا کہنا تھا کہ ان دونوں لڑکوں کے سر کٹ کر گر پڑے۔ انگوٹھی سے ایک کرن سی نکلی اور ان دونوں کا خاتمہ ہو گیا۔ ابو سیر گھبرا گیا، اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ یہ کیا ماجرا ہے، انہیں کس نے مارا ہے۔ وہ گھبرا گیا کہ ضرور یہ کسی جن کا کام ہے، ورنہ ابھی تو یہ اچھے خاصے تھے اور مجھ سے باتیں کر رہے تھے۔ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اتنے میں کپتان بھی آ گیا۔ اس نے جو دو لاشیں دیکھی اور ابو سیر کے ہاتھ میں چمکتی ہوئی انگوٹھی دیکھی تو وہ سمجھ گیا، کیونکہ وہ اس انگوٹھی کی خاصیت سے واقف تھا۔ اس نے ابو سیر سے کہا، اپنا ہاتھ مت ہلانا ورنہ میری خیریت نہیں ہے۔
मेरा सर भी बदन से अलग हो जाएगा। अबू सीर ने जो ये सुना तो सन्नाटे में आ गया और अपनी जगह खड़े का खड़ा रह गया। कप्तान ने कहा कि इसकी किस्मत के बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। अभी जरा देर पहले तुमको बादशाह ने मौत का हुक्म दिया था और तुम कमजोर थे, और अब बादशाह से भी ज्यादा ताकतवर हो। मुझे ये बताओ कि तुमको ये अंगूठी कैसे मिली, फिर मैं तुमको उसकी करामत बताऊंगा। अबू सीर ने फिर उसे सारी बात बताई और कप्तान ने उस अंगूठी की तासीर बयान की। फिर कप्तान ने कहा, अब तुमको कोई खतरा नहीं है, तुम निडर होकर बादशाह की खिदमत में हाजिर हो सकते हो। जरा सी देर में अपने दुश्मनों को खत्म कर सकते हो, यहाँ तक कि बादशाह को भी। ये कहकर कप्तान ने उसे कश्ती में बिठाकर शहर के किनारे पहुंचाया और उसे लेकर महल की तरफ पहुंचा। उस वक्त बादशाह ने दरबार तलब किया था। वहां फौज के सिपाही, दरबारी, वजीर, अमीर, गर्द सभी जमा थे। बादशाह के चेहरे से परेशानी जाहिर हो रही थी। बादशाह ने अंगूठी के बारे में किसी से कुछ नहीं कहा था और ना ही उसको तलाश करने की कोशिश की थी। जैसे उसने अबू सीर को देखा वो कांप उठा और समझा कि यकीनन ये मेरे खिलाफ साजिश है और अबू सीर मुझे मारने आया है। उसने चीख कर कहा, बदमाश, तुम कैसे जीते बचे? मैंने तो तुमको अपने समंदर में डलवाया था। हजाम ने कहा, खुदा जिसको चाहे जिंदा रखे और जिसे चाहे मार डाले। ये कहकर हजाम ने सारा किस्सा सुनाया और बताया कि किस तरह ये अंगूठी उसके हाथ है और किस तरह अनजाने में इस अंगूठी की वजह से शाही बावर्ची खाने के 2 लड़के मर गए। फिर उसने अपनी उंगली से अंगूठी उतारी और बादशाह के हाथ में देते हुए कहा, मैं ये अंगूठी आपको वापस करने आया हूँ। आपके मेरे ऊपर बहुत एहसानात हैं और मैं ये साबित करना चाहता हूँ कि मैं आपका दुश्मन नहीं हूँ। अगर मैं दुश्मन होता तो फिर इस अंगूठी की मदद से इसी वक्त आपको मार सकता था। लेकिन मैं ये जरूर जानना चाहता हूँ कि बादशाह सलामत अचानक मुझसे क्यों नाराज हो गए और मुझे मारने का हुक्म क्यों दिया। और अब भी अगर बादशाह का ये ख्याल है कि मैं मुजरिम हूँ तो मुझे इसी वक्त मार डालें, मुझे कोई शिकायत नहीं होगी। बादशाह ने वो अंगूठी तो जल्दी से अपनी उंगली में पहन ली और अबू सीर को बढ़कर सीने से लगा दिया और बोला, मेरे भाई, मुझे माफ करना, मुझे तुमको समझने में गलती हुई। मैं जानता हूँ कि तुम्हारी जगह कोई और आदमी होता तो हरगिज़ ये अंगूठी वापस न करता। जहाँ तक असल मामले का ताल्लुक है वो ये है कि हमारे यहाँ के रंगसाज अबू कीर ने यह बताया था कि तुम फिरंगियों के जासूस हो और यहाँ मुझे मारने के लिए आए हो। यह कहकर बादशाह ने अबू सीर को असल बात बताई। अबू सीर की आंखों में आंसू आ गए और उसने कहा, जहाँ बना, मुझे नहीं मालूम कि वो फिरंगी बादशाह कौन है और मैं किसी का जासूस हूँ। अलबत्ता ये जरूर है कि अबू कीर मेरा दोस्त है और हमारी दुकानें अस्कंदरिया में पास पास थी और हम दोनों यहाँ रोजगार की तलाश में आए थे। हम यहाँ आकर सराय में ठहरे थे। ये कहकर अबू सीर ने बादशाह को शुरू से आखिर तक सारा किस्सा सुनाया और कहा, अब मेरी दरख्वास्त है कि सराय के चौकीदार और मेरे यहाँ हमाम के मुलाजमों को बुलाया जाए। सराय में मेरे साथ अबू कीर ने जो सलूक किया था वो तो चौकीदार बताएगा, लेकिन हमाम में अबू कीर ने जो पाउडर मुझे दिया था उसका हाल मेरे हमाम के नौकर बताएंगे। बादशाह को अबू सीर की बात का यकीन आ गया, लेकिन दरबार में हर एक को मुतमन करने के लिए उसने चौकीदार और हमाम के नौकरों को बुलाया और उन्होंने भी वही बात बताई जो अबू सीर ने कही थी। बादशाह ने हुक्म दिया कि इसी वक्त अबू कीर रंगसाज को कैद करके मेरे सामने लाया जाए। तो सिपाही अबू कीर की दुकान पर गए। जब वो वहां ना मिला तो उसके घर पहुंचे। वहां वो इत्मीनान से पड़ा हुआ था और कुछ हो रहा था कि उसने कितनी चालाकी से अबू सीर का खात्मा किया। सिपाहियों ने उसे गिरफ्तार किया और कोड़े मारते हुए घसीटते हुए उसे बादशाह के सामने लाया। उसने जो देखा कि वहां अबू सीर बादशाह के पास बैठा हुआ है और हमाम के मुलाजिम और सराय का चौकीदार खड़ा हुआ है तो समझा कि उसकी खैरियत नहीं है। बादशाह ने उसकी तरफ बड़े गुस्से से देखा और कहा, इनको पहचानते हो कि ये तुम्हारा दोस्त है जिसने तुम्हारे ऊपर बहुत एहसानात किए हैं, तुम्हें अपने खर्चे से यहाँ लाया, तुम्हारा ख्याल रखा, लेकिन तुम उसको सराय के अंदर बीमार छोड़कर और उसका रुपया चुरा कर चले गए। और जब वो तुम्हारी दुकान पर पहुंचा तो तुमने उसको मार मार कर निकाल दिया, उसको मारने की साजिश की। अगर अल्लाह इसको न बचाता तो बेचारा कब का मर चुका होता। चौकीदार और मुलाजिम चिल्लाए, खुदा गवाह है कि हमने भी इसको ऐसा ही पाया जैसा कि जहाँ पनाह ने फरमाया है। बादशाह ने कहा, अब तुम अपना जुर्म मानो या न मानो, लेकिन तुमको उसकी पूरी पूरी सजा मिलेगी, तुम्हारे साथ कोई रियायत न की जाएगी। ये कहकर बादशाह ने हुक्म दिया कि ले जाओ, इसे चूने के बोरे में बंद करके समंदर में डाल दो। दरअसल इस सजा का मुस्तक यही है। अबू सीर ने कहा, जहाँ पनाह मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि अबू कीर ने अब तक मेरे साथ जो कुछ किया उसके लिए मैं इसे माफ करता हूँ। बादशाह ने कहा, तुमने तो इसे माफ कर दिया, लेकिन मैं उसे माफ नहीं कर सकता। इतने बुरे आदमी को जिंदा रहने का कोई हक नहीं है। तुमने जितनी बार इसके साथ नेकी की उसने उतनी ही बार तुम्हारे साथ बुराई की। उसके बाद बादशाह के सिपाही उसे फिर घसीटते हुए ले गए और बादशाह के हुक्म के मुताबिक उसे समंदर के अंदर डुबो दिया गया, जहाँ वो पानी में जलकर मर गया। अब बादशाह ने अबू सीर से कहा, तुम मुझसे मांगो, क्या मांगते हो, तुम्हारी हर मांग पूरी की जाएगी। अबू सीर ने कहा, बादशाह सलामत, मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि मुझे मेरे मुल्क पहुंचा दिया जाए। बादशाह तो ये चाहता था कि उसे अपना वजीर बना ले, लेकिन अबू सीर ने कहा, मुझे अपना वतन और अपने दोस्त और अजीज रिश्तेदार याद आ रहे हैं, इसलिए मुझे इजाज़त दीजिए। बादशाह ने अबू सीर की ख्वाहिश पूरी की और उसे खूब मालो दौलत देकर एक खास जहाज से रुखसत किया। फिर अबू सीर अस्कंदरिया पहुंचा। जब अबू सीर का जहाज अस्कंदरिया के साहिल पर पहुंचा तो लोग देखते क्या है कि वहाँ एक बोरा भी बहता हुआ आया है। अबू सीर ने नौकरों से कहा कि उसे खोलकर देखो कि इसमें क्या है। जब बोरा खोला गया
تو اس میں ابو قیر کی لاش تھی جو آخرکار اپنے وطن میں پہنچ گئی تھی۔ ابو قیر نے اپنے دوست کی لاش کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا اور اس پر لکھ دیا، ابو قیر یہاں دفن ہے، جس نے مرنے کے بعد بھی اپنے دوست ابو قیر کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ تمہاری نیکیاں زندہ، تمہاری خوبیاں باقی۔ ابو قیر عیش و آرام کی زندگی گزارتا رہا، اب بھی وہ اسی طرح صاف ستھری زندگی گزارتا، لوگوں کے کام آتا اور ہر ایک سے محبت کرتا۔ جب وہ مر گیا تو اس کی لاش کو بھی لوگوں نے اس کی وصیت کے مطابق ابو قیر کی قبر کے پاس دفن کر دیا، اور یوں دونوں دوست ابدی نیند سو گئے۔ اور یوں یہ کہانی ختم ہوئی۔ دوستو، آپ سے گزارش ہے، اگر کسی کے ساتھ اچھائی نہیں کر سکتے تو برائی بھی مت کرے، اور خاص کر اپنے دوستوں کو تو دھوکہ مت دے۔ دھوکہ کسی کو بھی نہ دے، یہ دھوکہ دینے والا ہمیشہ ذلیل و خوار ہوتا ہے، کیونکہ عزت اور ذلت میرے اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ کسی سے حسد نہ کریں، اللہ سے مانگیں، وہ ہر چیز عطا کرنے والا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی تو جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں ایسی ہی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔